बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राय साकिब डिजिटल मीडिया। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन ज़मान पार्क में मौजूद है और आज एक बार फिर से काफ़ी गहमा गहमी है। थोड़ा सा मैं आपको मनाज़िर दिखा दूँ। ये मेन पार्क है, आपको पहले भी एक दफ़ा दिखा चुका हूँ कि जहाँ पर अब कैंपर्स हैं, जहाँ पर डिफरेंट कैंप्स लगे हुए हैं। थोड़ा सा घूमे तो मेन पे एंट्री पॉइंट के ऊपर ही शायद यहाँ फूड डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है या चाय डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, तो उस वजह से यहाँ पर रश है और डिफरेंट स्पॉट्स है, क्योंकि खाने का टाइम है तो डिफरेंट स्पॉट्स हैं जहाँ पर इस तरह आपको काफ़ी। आप फिर आ गए हो 100 का बर्गर, फिर आ गए हो। ये जी 100 का बर्गर, आज छोटा बच्चा ये एक नया आया ज़मान पार्क में 100 का बर्गर। बहरहाल आज डिफरेंट स्पॉट पे। लाला कहाँ से आए हैं? क्या करने? बस इमरान खान के लिए आज आए हो ना, तकरीबन 2-3 दिन हो गए। 3 दिन 2-3 दिन। तीन तो दिन क्या हो। करते हो सारा दिन यहाँ पे? बस या बेटा है इमरान खान के लिए, तो बस बैठा हूँ। बेटा हाँ इमरान सर आप भी बस बैठे हैं? नहीं, आप हम खड़े तो हैं? खड़े नहीं, हम तो घूमते हैं इधर, हाँ। देखते हैं क्या माहौल है, कैसा माहौल है। हाँ। और यही करने आए कि इंशाल्लाह इस इम्पोर्टेड हुकूमत से जो है ना हमारा छुटकारा एक हासिल दोस्त है करने। सिद्दीक जान, जानते हैं आप? सिद्दीक जान जो साहबी, हाँ जी, बुल न्यूज़ वाला, हाँ जी, उसको पकड़ लिया। बहुत जुल्म किए हैं। हम तो हैरानी है कि अरशद शरीफ को जो है ना इन्होंने कितना बेदर्दी से शहीद किया। फिर जो ये इमरान रियाज जो है ना उसको उठा लिया। फिर अभी जो इससे पहले बुल न्यूज़ का एक शहाब था मेरे ख्याल में, जमील फारूकी, हाँ। उसको उठाया। तो बड़ी अफसोस की बात है कि क्यों जो लोग सहाफत करते हैं और सच बोलते हैं तो सच बोलने की सज़ा यही होती है। चीफ जस्टिस से सबसे जो है ना ये रिक्वेस्ट करते हैं कि खुदारा इस जुल्म को बंद करो। थैंक यू सर, थैंक यू। सर कहाँ से आए हैं? मैं लाहौर दी हूँ। लाहौर दी? हाँ रोज आते हो? हाँ, रोज नहीं तो दूसरे दिन लाजमी आना वा। की शायरी खिंच के लिए आती है? की शैकेट की नहीं मैं कलमा बंदा कर आराम ला करे। इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह इमरान खान दी इश्क इस्लाम दा इमरान खान दी गैरत। अल्लाह दे नबी कहंदे मेरी उम्मत विच गैरत नहीं होगा ओदे ईमान ही नहीं गा। कौन कहंदे? अल्लाह दे नबी कहंदे। तो फिर उस आदमी च गैरत है, तो फिर मैं 70-72 साल उम्र से मैं देखना गैरतमंद इधर कोई नहीं है, बेगैरत ही सारे आए। बेगैरता ने सारी हुकूमत की आवाम नू लुटिया। तू तेन भी कल पढ़ लिया सुन, तू उन्होंने हक तोड़ा ना बोले ना, मैं मीडिया वाला मैं गल तन साफ करना माना तेन भी कल लटका लिया। खा बेटा पहले मेरी गल सुन लेना पुत्र, मैं तेन कहना तुहानू कल भी लटका लिया सुन। तुसी भी जानते हो लाहौर दे रहने वाले हो ना, ते तुसी भी जानते हो मैं भी लाहौर दा रहना, मैं भी जानना कि ये किहड़े कबीले दे लोग होन ते किहड़े कौम दे लोग होन, की इन्हां दी सोच सी, की इन्हां दे ख्यालात है। इन्हां ने पंजाब दे जेहड़े होंदे ना SHO होंदा है ना, SHO इन्हां दे बच्चें दा भी गुलाम है। DSP जेहड़ा है ना वो भी इहदे आस्ते सलूट, ऐसे इन्हां दे बेटियां आस्ते, इहदे पोते पोतियां आस्ते ऐसे सलाम आस्ते खड़ा होंदा है। ते फिर वो किस चीज़ दा DSP हो गया कि जेहड़ा कौम दा तनख्वाह खांदा है, जेहड़ी अवाम दी तनख्वाह खांदा है, जेहड़े अवाम दा टैक्स दे पैसे ते आंदा है, जेहड़ा अल्फ उठांदा है कि मैं कौम दी अवाम दी खिदमत करनी है। तो फिर उस DSP नू अफसोस चाहिए, अफसोस चाहिए, मरना चाहिए। तू तो मरने मतलब शहीद हो से ओ शहादत कबूल कर ले, इन्हां दी गुलामी कबूल ना कर। इन्हां ने पहले गुलामी लोग पाए, इन्हां ने जुतियां सीधे करने से पाए। इन्हां ने आज कोई गल ना करे कल तू भी गुलाम है मैं भी गुलाम हाँ। इन्हां से 70 साल से इन्हां ने सारे पाकिस्तान नू, पूरी पंजाब नू और ज्यादा पठाना नू की गुलाम बनाया है, पंजाबियों नू ज्यादा गुलाम बनाया है। पठान ने किसी की परवाह नहीं, पठान ने अंग्रेजा तो गुलामी नहीं मानी, इहदे की गुलामी मानी है। इमरान खान रूस से ते अमरीका दा मार के सारे इत्तेहादियां नू मार के उन्हां दी गुलामी नहीं मनी कि ए बुद्धू दा इधर भी गुलामी मनेंगे। इन्हां नू पता भी है। नवाज शरीफ से पूछ ले कि एक बाबा जी सी वो बयान करदा सी कि 40 साल 35 साल पहले आया सी पिशावर, खान अब्दुल वली खान गफार खान दा बेटा सी, ओदा जलसा सी खैबर बाजार विच। 3 बजे जलसे च मैं बैठा सा, 3 बजे ते ए आया सी। खान अब्दुल वली खान ने मुंडे ने कहा ओए क्लाशन कोपा चलाओ, ब्रश चलाया। नवाज शरीफ कुर्सी तले बैठ गए, चुप गए। खुदा दी कसम मैं कसम खाना चुप गए। तो चुप गए, मैं भी बैठा वहाँ, मैं भी बैठा जवान मुंडा सा ते बैठा ते खान साहब नू की कहते उठ जा ए पंजाबी उठ जा पठाना नू आए कोई एवं बुद्धू नहीं आए। फिर नवाज शरीफ ने अपे किए, उन्होंने कसम दे दी
کہ خان صاحب کہہ رہے کہ تو ایک یہ انہیں پھر نواز شریف نے ہاتھ چک لیتے کہ خان لوگ بہت بہادر ہے، خان لوگ بڑے دلیر ہے، خان کسی نال کڑے ہو جائیں گے تو صدیوں تک منان دیں تے پھر خان نال عمران خان نال کرن ہوئے تے ناری عمران خان ہی خان ہے تے پھر او دے خان دے نال تے ساڈا نام لکھا ہے کی سمجھے، پھر او دے نال قربانی دیئے. میں بستر چک کے بھی ادھر آنا ہوں، میں بستر چک کے میں اج بھی بچیاں نو کیا میں کہ میں تانوں وصیت کیتا ہے کہ میں مر بھی جاواں تو میں عمران خان دے جلسے چ مر سکاں. بابا جی تیری عظمت کو سلام. اور یہ نہیں خان ہم پٹھان ہیں، تم پنجابی ہو، پنجابی سندھی ہو، بلوچ ہو، ہم سارے پاکستانی. خان صاحب کی یہ ایک لفظ جو ہے نا کہ میرے پاکستانی ہو، بس یہ ہمارے لیے یہی کافی ہے. تم ہمارے بزرگ ہو. نہیں ہم وہ میں پنجاب وچ رہنا، میں پٹھان ہاں قوم دا. یہ کہ میں پنجاب وچ میں پنجاب دے لاہور دے شہر واسطے میں داتا غریب نواز ملانگا دعا کرنا وا کہ داتا تیری نگری ہے، اے تیرے نگری سارے ایک آندین ایک منافق اے مشرک جڑے تیرے شہر وچ اون تے او داتا کہندا ہے میرے شہر وچ جڑا منافق ہوگا انہوں میں ذلیل کر سا. داتا نہیں کہ جڑا شہر سے میرے کمائے گا، داتا کہندا ہے میرے شہر سے کمائے گا وہ حرام تے رستے سے خرچ کرے گا انہوں حرامی کر سا. کی سمجھے، داتا نہیں کہ داتا نہیں کہ میرے شہر دے جو پیسہ کما کر وہ زنا دے خرچ عیاشی تے خرچ کرے گا وہ تو میں فنا کر لے سا. آج انہوں نے فنا کر لیتا ہے، مان لیتا ہے کہ نہیں. ادھر لالا کا ٹی وی تو سننا ہوں، دیکھنا ہوں، میں لاہور نیوز نے بھی دیکھنا ہوں اور دوسرے دو اسٹیشن نے بھی. لالا کہاں سے آئے ہو؟ میں بھی لاہور سے آیا ہوں. پٹھان لیکن لاہور سے. ہاں جی یہ پٹھان کے نہیں ضلع محمد کے ہیں. ضلع محمد کے. کب سے آگے میں لاہور؟ 60 سال سے. 60 سال سے ابھی بھی بہادر ہو کے نہیں لاہوریا چاہ کے ساڈے ورگے سے نہیں ہو گئے تقریباً ہو گئے. اسی ویسے تھوڑے جے ڈرپوک پر ایڈے ماڑے بھی نہیں ہے. نہیں اسی بھی ہیں پر ایڈے انہاں ورگے بھی نہیں ہے کہ جڑا ذرا جنی گل بن جاندی ہے تے لندن پہنچ جاندے نے. اسی لندن نہیں جانا، اسی ایتھے ہی رہواں گے انشاءاللہ. یہی بڑی گل ہے، یہی بڑی بہادری ہے تہاڈی. آپ کہاں سے لالا؟ جی ہمارا تو تعلق نعمت ایجنسی سے ہے، یہ ہمارے چاچو جان ہیں. اچھا یہ یہاں پہ آ گیا، آپ وہیں پہ ہو؟ بس یہ ہم دونوں کو جو ہے نا عمران خان کی محبت لے آتی ہے ادھر. ہاں جی، اور ماشاءاللہ وہ ہمارے بچوں کے لیے، مثلا ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے آئے. ہم کو بھی چاہیے نا کہ اس کا ساتھ دیں ہم، ٹھیک ہے نا. تو کیوں نہ مثلا سب مل کر عمران خان کا ساتھ دیں. تو ہم یہ سارے بھائیوں سے تو یہی ریکویسٹ ہے، یہ سوشل میڈیا کے ذریعے یہ جتنے بھی یہ نون لیگ کے مثلا پٹواری جتنے بھی ہیں ان کو بھی چاہیے کہ یہ دھوکے بازوں کو چھوڑے اور عمران خان کا ساتھ دے. ساری عمر یہ دیکھیں نہیں، یہ مہنگائی مکاؤ مارچ کے لیے مثلا یہ سارے لوگوں کو اکٹھا کیا ہے، پھر بعد میں اسی کو دھوکہ دیا مہنگائی کو کہاں کی کہاں لے اور کہاں لے گا وہ، ٹھیک ہے نا. تو اسی لیے میں ان کو بھی یہ سوشل میڈیا کے سے کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی یہ جو ہے نا یہ آئے عمران خان کا ساتھ دیں. وہ ہمارے بچوں کے لیے، ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے بیچارہ لڑ رہا ہے اور اکیلا ہے، اور یہ پوری 22 کروڑ عوام جو اس کے ساتھ ہے. یہ چند ادارے جو ہیں یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے جب سے یہ 22 کروڑ عوام اس کے ساتھ ہے. عوام کٹھی تو کچھ. کہاں سے ہے لالا؟ میں نوشہرہ کے پی کے سے ہوں. اچھا، پریس خٹک صاحب کے حلقے سے ہوں. 15 دنوں سے یہاں سابقہ پہ سی ایم صاحب کے حلقے سے. جی NA-25. تو 15 دنوں سے ہم یہاں پر ہی ہے، عمران خان کے ساتکہ کھڑے ہیں، خون کے آخری قطرے تک انشاءاللہ کھڑے رہیں گے. آپ میں میری طرح خون ہی تھوڑا سا ہونا، بس تھوڑا ہی ہے، وہ بھی بہا دیں گے، وہ بھی بہا دیں گے کیونکہ وہ ایک غیرت مند انسان ہے. وہ ہماری مستقبل اور ہمارے بچوں کی ایک بات بتائیں. جی وہ پختون ہوتے خان کی کوئی ایک ادا، کوئی ایک بات جو آپ کو سب سے زیادہ پسند ہے وہ کیا ہے؟ مجھے اس میں یہ چیز پسند ہے کہ وہ ایک ہماری پالیسی، فارن پالیسی جو ہے وہ غیر جانبدار اور غیرت مند انداز سے وہ اس کو لانا چاہ رہے تھے. خان میں کوئی ایک چیز جو پسند ان کی ہر چیز ہمیں پسند ہے. کوئی ایک چیز جو سب سے ہر چیز ایک سے بڑھ کر کہ اقوام متحدہ میں نبی علیہ السلام کی بات کو اجاگر کیا انہوں نے، ٹھیک ہے. اور دوسری جو بات ہے مثلا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، ٹھیک ہے. اور ہاں جی جرت کے ساتھ بس یہ سب سے بڑی بات ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین. بس اس سے آگے ختم. تھینک یو. ناظرین زمان پاک اٹ سیلف جو ہے وہاں پر موجود ہے. کچھ اور لوگوں سے بھی میں آگے چل کے آپ کی بات کراتا ہوں. ڈفرینٹ ایریاز سے آئے لوگوں سے بات کر کے مزہ آتا ہے، ان سے سیکھنے کا موقع ملتا ہے. اور یہی میں ہمیشہ سے کہا کرتا ہوں کہ تحریک انصاف کا ریسنٹ پولیٹیکل ایکٹیویٹی سے تحریک انصاف اور عمران خان کے بارے میں ہم نے لوگوں سے بہت سارا سیکھا.